बिस्मिल्लाह रहमान रहीम, अस्सलामु अलैकुम। जागो लाहौर के साथ मैं हूँ सिदरा मुनीर। उम्मीद करती हूँ आप जहाँ कहीं भी होंगे बिल्कुल ठीक होंगे, और मेरी हमेशा से यही दुआ रहती है आप जहाँ रहिए हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, खुश रहिए और दूसरों में खुशियाँ बांटना ना भूलिएगा। प्रोग्राम में अक्सर मैं बात करती हूँ और आज भी ज़रूर कहना चाहूँगी, क्योंकि बहुत सारे लोग हैं जो पहले नहीं सुन पाए होंगे, तो आज मैं उनको कहना चाहूँगी कि ज़िंदगी बेहतर होती है जब आप खुश होते हैं, लेकिन ज़िंदगी बेहतरीन होती है जब आपकी वजह से कोई दूसरा खुश होता है। तो फिर अपनी खुशियों का ख्याल तो हर कोई रखता है, अपने लिए तो हर कोई जीता है, अपने लिए बहुत बड़े बड़े और बहुत छोटे छोटे काम तो हर कोई करता है, लेकिन मज़ा तब आता है, ज़िंदगी में सुकून तब आता है जब आप अपने साथ साथ अपने आसपास बसने वाले लोगों का भी ख्याल रखते हैं। वो आपके कोलीग्स भी हो सकते हैं, आपके दोस्त भी हो सकते हैं, आपके घर वाले भी हो सकते हैं, आपके जो ग्रैंड पेरेंट्स हैं वो भी हो सकते हैं। उनको वो छोटा छोटा जो है वो उनकी बातें होती हैं, वो छोटी छोटी खुशियाँ होती हैं जो उनको बहुत बड़ी बड़ी खुशियों से नवाज देती हैं। तो आपने करना ये है, जहाँ अपने लिए बहुत सारा वक्त निकालते हैं वहाँ से थोड़ा सा वक्त जो है वो अपने घर वालों के लिए, अपने दोस्तों के लिए, अपने कोलीग्स के लिए, उनकी परेशानियों से बाखबर रहना है। क्योंकि हमेशा जो अच्छे वक्त होता है, वो कहते हैं ना कि चढ़ते सूरज को तो हर कोई सलाम करता है और उसकी जो है वो हर कोई परस्तिश भी करता है, लेकिन आपने अपने दोस्तों का, अपने कोलीग्स का, अपने घर वालों का उस वक्त भी बहुत ज़्यादा ख्याल रखना है जब वो खुदा ना खास्ता किसी परेशानी में हो, किसी मुश्किल में हो, क्योंकि उस वक्त जो है वो आपके कहे हुए चंद अल्फाज उनकी ज़िंदगी पे बहुत मुस्बत असर कर सकते हैं। अगर आप कुछ नहीं भी कर सकते तो कम से कम उनके लिए, हौसले के लिए, उनकी तसल्ली के लिए कुछ अल्फाज ऐसे ज़रूर कहिए ताकि उनका दिल जो है वो बहुत बड़ा हो जाए। और यही वक्त होता है जो आपको पहचान होती है कि आपके अपने कौन हैं और आपके बेगाने कौन हैं। तो फिर आज की इसी बात के साथ प्रोग्राम का आगाज़ करेंगे, और प्रोग्राम के आगाज़ में हमने आप तक कुछ रिसर्चेस पहुँचानी हैं, और रिसर्चेस जो आज मेरे पास मौजूद हैं जी। सबसे पहले रिसर्च मेरे पास है जी, शुमाली अफ्रीका का मुल्क है अलजज़ायर, जहाँ पर 2000 साल कदीम रूमी हमाम आज भी फाल है, यानी उनका सकाफ़ती वर्षा है 2000 साल पुराना ये हमाम है, लेकिन आज भी बेहतरीन हालत में मौजूद है। आप लाहौर न्यूज़ की टीवी स्क्रीन पर आप देख सकते हैं कि एक पूल की शक्ल दी गई है और ये हमाम है जो कि 2000 साल पुराना है, और ये मुकामी और गैर मुल्की अफराद की बड़ी तादाद यहाँ पर आती है, और एक ज़माने में अलजज़ायर में रूमी हकूमत किया करते थे, और ये रूमी दौरे हकूमत का एक शाहकार है जो आज तक उन्होंने बेहतरीन अंदाज में उसे रखा हुआ है। इसी दौर की यादगार है, इस हमाम को कौमी सकाफ़ती विरसे में शामिल किया जा चुका है। अलजज़ायर के शुमाली हिस्से में अलहामा नामी कस्बे में वाकई ये हमाम सतह समंदर से 4921 फुट बुलंद है, और यहाँ का पानी नहायत साफ, शफाफ और मादनियात से भरपूर है। यहाँ करीबन 70 सेंटीग्रेड तक गर्म पानी गेंठिया, जल्दी अमराज और सांस के अमराज में भी अफाखा करता है, यानी आप वहाँ पर जा सकते हैं और सकाफ़ती विरसा तो देखेंगे ही, लेकिन साथ साथ जो है वो बहुत सारी बीमारियों से भी छुटकारा हासिल किया जा सकता है। जबकि यहाँ फिजियोथेरेपिस्ट भी मौजूद हैं जो मसाज और हाइड्रोथेरेपी की सहूलत फराहम करते हैं, यानी ये चीज़ है कि जो कि अपने सकाफ़ती विरसे को ना सिर्फ बहुत खूबसूरत अंदाज में उन्होंने अपना प्रिजर्व करके रखा हुआ है, बल्कि उसके साथ साथ उसे मजीद फिजियोथेरेपी और इसके साथ साथ मसाज की सहूलतें भी मुहैया करते हैं। एक अंदाजे के मुताबिक हर साल 7 लाख के करीब अफराद यहाँ का रुख करते हैं, यहाँ की सहूलियात से लुत्फानंदोज होते हैं। अगली रिसर्च जो मुझे आपको बतानी है वो है जी, एक मूवी हैरी पॉटर जो कि बहुत ज़्यादा देखी गई, छोटे बड़े, मैं कहूँगी कि हर उम्र के अफराद ने उसको बहुत ज़्यादा देखा और उसको बहुत पसंद किया। हैरी पॉटर की एक मद्दाह खातून है जिन्होंने हैरी पॉटर के पास जो जो वो अपनी मूवीज़ में चीज़ें इस्तेमाल करते थे उन तमाम को जो है वो अपने पास सेव किया है। हैरी पॉटर के 3000 से ज़ायद जादुई चीज़ों को जमा करने वाली मद्दाह खातून ने आलमी रिकॉर्ड कायम कर लिया है। बरतानवी रियासत वेल्स की मद्दाह खातून विक्टोरिया मैकलन ने 18 साल के दौरान 3668 जादुई अशिया जमा करके आलमी रिकॉर्ड कायम कर दिया है, जिस पर उनका नाम गिनीज बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड में भी शामिल कर दिया गया है। इनमें से कुछ अशिया मद्दाह खातून ने खरीदी हैं, जबकि काफ़ी सारी उन्होंने खुद भी बनाई हैं। लाहौर न्यूज़ की टीवी स्क्रीन पर आप देख सकते हैं कि ये वो तमाम अशिया हैं जो इस खातून ने हैरी पॉटर मूवीज़ में देखी, उसके बाद उसको शौक हुआ और 18 साल जो है वो उसने लगा के ये तमाम चीज़ें जो हैं वो जमा की हैं, और पूरा एक
हैरी पॉटर मूवी जो है वो आप देख सकते हैं कि उसमें जितनी चीज़ें इस्तेमाल हुई हैं जादू के लिए, वो जादू की छड़ियाँ हो सकती हैं, वो पोस्ट कार्ड्स हो सकते हैं, वो छोटे छोटे हैरी पॉटर के खिलौने हो सकते हैं, वो तमाम की तमाम चीज़ें कुछ बनाई गई हैं, कुछ खरीदी गई हैं, लेकिन एक म्यूज़ियम लग रहा है खैर मुझे तो ये देख कर। ये वो अशियाँ हैं जिन्हें हैरी पॉटर अपनी कहानियों में जादू के लिए इस्तेमाल किया करता है। गिनीज बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड ने इन अजीबो गरीब अशिया का मुकम्मल मुआयना करके खातून को सर्टिफिकेट भी जारी कर दिया है। विक्टोरिया का कहना है कि उनके पास मजीद 5000 अशिया हैं, ताहम वो इतनी बड़ी हैं कि उन्हें दीगर अशिया के साथ नहीं रखा जा सकता। मैकलन के कलेक्शन में 26 फनको पॉप वेनाइल्स, 302 पोस्ट कार्ड्स, 114 किताबें, 34 छड़ियाँ भी शामिल हैं। हैरी पॉटर की मद्दा खातून के पास खालिस सोने की स्नेच पजल भी है जो इन्होंने जापान से खरीदा था, और यह हैरी पॉटर जादुई दुनिया में झांकने के लिए इस्तेमाल करता था। हैरी पॉटर के बारे में रिसर्च आपने बताई कि ये होता है कि इंसान जो है वो ज़िंदगी में छोटे छोटे मशाकल पाल लेता है, फिर उसको जो है वो वक्त गुजरने का पता भी नहीं चलता। कोई इंसान जो है वो किताबें पढ़ता है, जैसे कि ये मद्दा खातून है, इनको हैरी पॉटर मूवी से इंस्पायर होते हुए इन्होंने बहुत सारी ऐसी चीज़ें जमा करने का शौक़ इनको उठा, और उन्होंने देखे गिनीज बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड में अपना नाम भी रजिस्टर करा लिया और सर्टिफिकेट भी हासिल कर लिया। अगली रिसर्च में आपको बताती हूँ, चाय के जो आदि अफराद हैं उनके लिए बहुत ख़तरनाक बात यह है कि अगर आप चाय पीते हैं, आप बहुत ज़्यादा पीते हैं और उसे गर्म गर्म पीते हैं, तो ये आपके लिए ख़तरनाक साबित हो सकती है। रिसर्चर्स का ये कहना है कि चाय के आदि बेशुमार अफराद अपने दिन की शुरुआत गर्मा गर्म चाय से करते हैं और ख़ुद को ताज़ा दम महसूस करते हैं, लेकिन गर्मा गर्म चाय पीने के आदि अफराद के लिए बुरी खबर ये है कि तेज़ गर्म चाय पीने से गले के कैंसर का खदशा दुगना हो जाता है। एक तहकीक से ये सामने आया है कि वो अफराद जो 60 डिग्री सेंटीग्रेड से ज़ायद गर्म और दिन भर में 700 मिलीलीटर तक चाय पीते हैं, उनमें नीम गर्म या ठंडी चाय पीने वालों के मुकाबले में 90% तक गले के कैंसर का खदशा बढ़ जाता है। इंटरनेशनल एजेंसी की एक तहकीक में बताया गया है कि गले के कैंसर का शुमार दुनिया के 8 सबसे ज़्यादा होने वाले ख़तरनाक कैंसर में होता है, जिससे करीबन हर साल 4 लाख अफराद लुकमाए अजल बन जाते हैं। तहकीक के मुताबिक शरियानों का कैंसर लाहक होने की बुनियादी वजह सिगरेट नोशी है, शराब नोशी है और बहुत ज़्यादा तेज़ गर्म मशरूबात का इस्तेमाल भी है, जिससे ग़िज़ा की नाली और मैदा शदीद मुतासिर होता है। क्योंकि ग़िज़ा की नाली तवील होती है, ताहम जब भी कोई खुराक या मशरूबात बहुत ज़्यादा गर्म हो और वह ग़िज़ा की नाली से गुजरती है तो नाली सोजिश का शिकार हो जाती है, जिसकी वजह से आपको बहुत सारे मसाइल सामना हो सकता है मसाइल का, और इसके साथ साथ गले का कैंसर भी हो सकता है। तो आपने चाय पीनी है तो ज़रूर पीजिए, लेकिन कुछ थोड़ी सी ठंडी करके पीजिए, ताकि आप उससे उसके जो नुकसानात हैं उससे ज़्यादा से ज़्यादा बच सके। मज़ीद बातें होंगी लेकिन यहाँ वक्त है। प्रोग्राम में आपको दोबारा से खुश आमदीद कहते हैं। नाज़रीन, पोलियो एक मोहलिक मर्ज है जो एक बार हो जाए तो फिर उसका इलाज जिंदगी भर मुमकिन नहीं है, और ये सबसे ज्यादा 5 साल से कम उम्र बच्चों में होता है। हमारे पूरे पाकिस्तान में इस वक्त भी बहुत सारे पोलियो के केसेस मौजूद हैं, बहुत सारे वालिदैन हैं जो फिर रेजिस्ट करते हैं, अपने बच्चों को पोलियो के कतरे नहीं पिलाने देते, और वे ये भूल जाते हैं कि ये जो छोटे छोटे फूल हैं, ये कलियां हैं, ये हमारे पाकिस्तान का रोशन मुस्तकबिल है, और जब रोशन मुस्तकबिल का ख्याल नहीं रखा जाएगा तो फिर वो अंधेरों में भी डूब सकता है। तो अभी भी मेरी आपसे ये रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ अपने बच्चों को पोलियो के कतरे ज़रूर पिलाएं, क्योंकि अब पूरी दुनिया में सिर्फ 2 ऐसे ममालिक हैं, अफगानिस्तान और पाकिस्तान, जो कि अभी तक पोलियो फ्री नहीं हो सके। 1988 में पूरी दुनिया में पोलियो का मर्ज मौजूद था, उसके 6 साल के बाद तमाम जो दुनिया के बड़े बड़े माहिरीन हैं उन्होंने सर जोड़े और बहुत सारी ऐसी वैक्सीन और बहुत सारी ऐसे जो है वो मेडिसिन ईजाद कर ली कि पूरे दुनिया को पोलियो से फ्री करार दिया जाए। पाकिस्तान में भी वो वैक्सीन मौजूद है जो कि बच्चे की पैदाइश के फौरन बाद उसे 2 कतरे पिलाने होते हैं, उसके बाद चंद हफ्ते के बाद, फिर चंद हफ्ते के बाद 5 साल की उम्र के बच्चों तक जो है वो उनको 2-2 कतरे कुछ कुछ टाइम पीरियड के बाद पिलाए जाते हैं, जिससे वो जिंदगी भर इस मोहलिक मर्ज से बच सकते हैं। तो आज के प्रोग्राम में हमने डिस्कशन के लिए मधु किया है जी, CEO हैं यूनिसेफ के, आगा तोहीद साहब, पोलियो के मर्ज के हवाले से उनसे बात करेंगे। आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहते हैं। सबसे पहले तो आपसे पूछना चाहूंगी कि पोलियो है क्या और फैलता किस तरह से है।
سب سے بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے تو میں آپ کا بہت مشکور ہوں آپ کے چینل کی انتظامیہ کا کہ آپ نے انتہائی اہم موضوع کے اوپر آج مجھے مدعو کیا. یقیناً آپ نے صحیح کہا کہ پولیو واقعی ایک مہلک مرض ہے اور اس کے بعد ہونے والا فالج یا معذوری جو ہے وہ زندگی بھر رہتی ہے اور پھر اس کا کوئی علاج بھی نہیں ہے. اس وقت دنیا میں آپ نے صحیح کہا کہ دو ممالک ہیں, پاکستان اور افغانستان, جہاں یہ مرض ابھی تک موجود ہے اور اس وائرس کی سرکولیشن بھی ہے اور اس کے اوپر قابو نہیں پایا جا سکا. گو کہ 1994 کے بعد ہم لگاتار گورنمنٹ آف پاکستان اس کوششوں میں مصروف ہے کہ ہم اپنے ملک سے اس مرض کا خاتمہ کر سکیں. اگر آپ ان کی وجوہات میں جائیں تو اس میں جو ہماری جیوگرافیکل لوکیشن ہے, ہماری جو دونوں ممالک کے درمیان کچھ ایسے علاقہ جات ہیں جو کہ انیسیسیبل رہے بہت عرصہ, اور وہاں پر جو لا اینڈ آرڈر کی صورتحال تھی وہ ایسی نہیں تھی کہ وہاں پر ٹیمیں پہنچ پاتیں. اس کے علاوہ وہاں کے لوگوں میں کچھ اس قسم کے مفروضات تھے کہ شاید یہ قطرے جو ہیں وہ بچوں کی زندگی کے لیے اتنے فائدہ مند نہیں ہیں اور میسج پوری طرح نہیں پہنچ پایا, اور پھر مس کنسیپشنز والدین کی کہ شاید اس سے بچوں کو کوئی اور نقصان پہنچے, کوئی فائدہ شاید نہیں ہے. تو یہ وہ بڑی وجوہات تھیں جس کی وجہ سے ابھی تک ہم لوگ اس مرض پر قابو نہیں پائے. لیکن الحمدللہ اگر آپ پچھلے 24-25 سال سے دیکھیں, موازنہ کریں, تو ہم اب تقریباً اینڈ گیم پر ہیں. پولیو کیسز کی تعداد تقریباً اب نہ ہونے کے برابر ہے. ہم 1000 سے 100 اور 100 سے اب صرف 10 سے بھی کم کیسز پچھلے سال پاکستان میں ہوئے, اور ابھی تک 6 کیسز ہیں جو کہ رپورٹ ہوئے ہیں پاکستان کے مختلف علاقوں سے. انفارچونیٹلی ایک کیس پنجاب کا لاہور سے, بالکل, اور اس کے بعد سے تو ہم نے اپنی کوششیں مزید. اور یہ بھی بہت بڑا آغا صاحب سوالیہ نشان ہے کہ لاہور جیسے بڑے شہر میں جہاں پر اچھے اسکولز بھی ہیں, یونیورسٹیز بھی ہیں, ٹی وی چینلز ہیں, سب کچھ جو کہ آگاہی بھی فراہم کر رہے ہیں, پھر ٹیمیں ہر جگہ پہنچ رہی ہیں, لیکن لاہور جیسے شہر میں پولیو کا کیس رپورٹ ہونا بہت زیادہ تشویشناک صورتحال کی طرف ایک اشارہ بھی ہے. بالکل آپ نے صحیح کہا. آپ دیکھیں لاہور کی آبادی اس وقت 1 کروڑ سے تجاوز کر چکی ہے, اور لاہور ایک انٹرنیشنل سٹی ہے, اور روزانہ لاکھوں کی تعداد میں مسافر جو ہیں مختلف پاکستان, نہ صرف پاکستان کے علاقوں سے بلکہ ساری دنیا سے مسافر جو ہیں وہ یہاں پر آتے ہیں اپنی فیملیز کے ساتھ, اور کچھ ایسے علاقوں سے بھی آتے ہیں جہاں پر ابھی پولیو وائرس کی سرکولیشن ہے. اور گو کہ ہماری خصوصی توجہ ہے اس کے اوپر, اور ہمارے جو ڈپٹی کمشنر ہیں لاہور کی میڈم صالح سعید, ان کی ہدایات پر ہم نے ان علاقوں کا خصوصی سروے کروایا, ان بچوں کو پہلے رجسٹر کیا جو کہ ہمارے ہائی رسک پاپولیشن میں آتے ہیں, لاہور کے سلمز کے ایریاز میں یا پھر ایسی جگہ پر جہاں پر یہ خیمہ بستیوں میں رہتے ہیں اور لگاتار موومنٹ میں رہتے ہیں. اور پھر ایک ایک بچے کو ہم نے رجسٹر کرنے کے بعد اب ہماری ٹیمیں جو ہیں ان کو کور کرنے میں مصروف ہیں. آج ہماری پولیو مہم کا دوسرا دن ہے, بالکل, اور یہ تقریباً 18 لاکھ کا ہمارا بچوں کا ٹارگٹ ہے ضلع لاہور میں. 10 زونز میں ہم نے اس کو تقسیم کیا ہے, اور کل تک ہم نے اس میں سے تقریباً کوئی 8 لاکھ بچوں کو کور کر لیا ہوا تھا, 7 سے 8 لاکھ بچوں کو, اور انشاءاللہ ہم آنے والے آج کا دن اور کل کے دن میں ہماری پوری کوشش ہوگی کہ ایک تو ہم اپنا ٹارگٹ اچیو کریں. بھی کہتی ہیں کہ جب بھی یہ پولیو مہم ہوتی ہے تو ہر مہم میں جو ہے وہ ہر سال تقریباً 2 سے 3 ہزار بچے رہ جاتے ہیں جو پولیو کے قطرے نہیں پی پاتے. تو یہ کیا والدین کے لیے ایک کوئی اویئرنیس کیمپینز ہونی چاہیے, ان کو سکھانے کی ضرورت ہے کہ بھائی آپ لوگ اگر آپ تک کوئی نہیں پہنچا, آپ ایک جگہ پہ ہیں دوسری پہ چلے جائیں, تو پھر خود آپ جائیں اور پولیو کے قطرے جو ہیں وہ اپنے بچوں کو پلائیں. اویئرنیس کی کمی بھی ہے کہیں نہ کہیں. جی بالکل, اویئرنیس کا کمپوننٹ ہے. ابھی تک والدین کو پوری طرح آگاہی دینے میں وہ کامیابی ہمیں حاصل نہیں ہو سکی. ہماری ٹیمیں جاتی ہیں دروازوں پر اور ناک کرنے کے بعد گھنٹوں انتظار کے بعد جب والدین نکلتے ہیں تو وہ کہتے ہیں بھی ہمیں ضرورت نہیں ہے اپنے بچوں کو یہ قطرے پلانے کی, لیکن پھر بھی ہماری ٹیمیں کنونس کرتی ہیں. ایسے بے شمار ریفیوزل کیسز ہیں, روزانہ ٹیمیں ان ریفیوزل فیملیز سے ان کا سامنا ہوتا ہے, لیکن پوری گورنمنٹ کی مشینری اس کے اوپر, میڈم نے اپنے اسسٹنٹ کمشنرز کو بھی خصوصی ہدایات جاری کی کہ وہ پولیو ٹیموں کے ساتھ ایسے علاقوں میں جائیں جہاں پر ریفیوزل والدین ہیں, ان کو کنوینس بھی کیا جاتا ہے اور ہمیں کامیابی بھی حاصل ہوتی ہے. اور اب لاہور میں ریفیوزلز کی تو اتنی تعداد نہیں ہے, لیکن لاہور میں
ہمیں جو سب سے بڑا مسئلہ ہے وہ روزانہ کی تعداد میں آنے والے وہ بچے ہیں جو کہ ان علاقوں سے آتے ہیں جہاں پر ابھی تک سرکولیشن ہے, اور وہاں بھی کام ہو رہا ہے اس کے اوپر, اور انشاءاللہ ہماری کوشش یہی ہوگی کہ ہم جو اس کا ہائی سرکولیشن آگے پیریڈ آ رہا ہے اس سے پہلے پہلے اس کی سرکولیشن کو انٹرپٹ کر لیں. اچھا آغا صاحب, پولیو کا وائرس ہے کیا؟ یہ ہمارے باڈی کے کن آرگنس پہ بہت زیادہ اثر انداز ہوتا ہے کہ جو بچوں کو جو ہے وہ ہمیشہ کے لیے معذور بنا دیتا ہے؟ کس طرح سے پھیلتا ہے یہ؟ ایک سے دوسرے شخص میں بھی جاتا ہے یہ؟ کس طرح سے پیدا کس طرح سے ہوتا ہے باڈی میں اور پھر پھیلتا کس طرح سے؟ میڈیکل سائنس کی جو تحقیق ہے وہ یہ بتاتی ہے کہ یہ تین قسم کا وائرس ہے, اور تینوں اقسام کا وائرس جو ہے یہ پیرالیسس کرتا ہے, فالج کا باعث بنتا ہے. الحمدللہ ہم وائرس 2 اور وائرس 3 کے اوپر کنٹرول کرنے میں کامیاب ہو چکے ہیں. اب صرف اس کی جو پولیو وائرس 1 ورائٹی ہے وہ ہمارے لیے اب چیلنج ہے, اور وہ بھی تقریباً کنٹرول ہو چکی ہے. اور یہ وائرس جب خون میں شامل ہوتا ہے اوروفیکل روٹ سے, نامناسب خوراک اور پانی صاف نہ ہونے کی وجہ سے, سیوریج کا انتظام جہاں پر, ہمارے ہاں تو یہ بہت بڑا مسئلہ ہے, پانی صاف ہی نہیں, یہ صفائی کے جہاں انتظامات پراپر نہ ہوں, ڈسپوزل جو ہمارا سیوریج کا اس کے انتظامات پراپر نہ ہوں, تو یہ مین وجہ ہے گندگی جو ہے جس کی وجہ سے یہ پولیو وائرس پھیلتا ہے. اور ایک مرتبہ جب یہ بچے کے جسم میں داخل ہوتا ہے تو پھر اس کے اعصابی نظام کو متاثر کرتا ہے, اور جب اعصابی نظام اس کی پکڑ میں آ جاتا ہے تو پھر جسم کا کوئی نہ کوئی حصہ فالج کی زد میں آتا ہے. زیادہ تر بچوں کی ٹانگیں جو ہیں وہ فالج زدہ ہو جاتی ہے اس سے, اور یہ تقریباً 3 سے لے کر 14 دن کے اندر فوری طور پہ یہ اثر انداز ہو کے اور بچے پر فالج کا حملہ ہو جاتا ہے, بخار ہوتا ہے, فالج کا حملہ ہو جاتا ہے. ٹھیک ہے, یعنی 5 سال کے جو بچے ہیں ان میں بہت زیادہ اس کی شدت ہے, وہ بہت زیادہ اس کو جلدی پک کرتے ہیں. ایک سے دوسرے بچوں کو بھی لگتا ہے؟ جی جی, بچوں میں چونکہ قوت مدافعت کم ہوتی ہے, بالکل, اور چھوٹے بچے 1 سال سے کم عمر بچے تو بہت زیادہ متاثر ہوتے ہیں, لیکن 5 سال تک کی عمر کے بچے رپورٹ ہوئے اس فالج سے. اس لیے ہمارا جو ویکسینیشن پروگرام ہے وہ یہ کہتا ہے کہ جیسے ہی بچہ پیدا ہو اس کو 2 قطرے پولیو کے ڈراپس کے دے دیے جائیں, پولیو ویکسین کے دے دیے جائیں. اور اس کے لیے حکومت پاکستان نے اور ہماری حکومت پنجاب نے اپنے تمام سرکاری ہسپتالوں میں یہ انتظامات کر رکھے ہیں کہ جہاں بھی بچے کی پیدائش ہوگی اس کو پہلا کام پولیو کے قطرے. اور اس کے ساتھ ساتھ پرائیویٹ سیکٹر میں بھی اس کے انتظامات کیے جا رہے ہیں. بڑے پرائیویٹ ہسپتالوں میں تو ہم نے انتظامات کر دیے ہیں, چھوٹے میٹرنٹی ہومز جہاں پر بچوں کی پیدائش ہو رہی ہے وہاں پر بھی ہم یہ انتظامات کر رہے ہیں کہ جہاں جہاں بچے کی پیدائش ہو رہی ہے وہاں پر پیدا ہوتے ہی پہلے 2 قطرے پولیو کے, اسے ہم 0 OPV کہتے ہیں, 0 پولیو ڈراپس. اس کے بعد پھر 6 ماہ, 10 ماہ اور 14 ماہ 3 مرتبہ جو ہے وہ ضروری ہے اس کی قوت مدافعت کو بڑھانے کے لیے اور برقرار رکھنے کے لیے اور پوری قوت مدافعت پیدا کرنے کے لیے. تو آپ کے اس چینل کے توسط سے میں چاہوں گا کہ والدین کو یہ پیغام جائے کہ وہ اپنے بچوں کو جو حفاظتی ٹیکہ جات جو گورنمنٹ کا شیڈیول ہے اور جو بالکل فری آف کاسٹ ہے, اس کے کوئی چارجز نہیں ہیں, اور ٹیمیں گھر گھر آتی ہیں اور ویکسینیٹرز ان کے علاقوں میں جا کے باقاعدہ اعلان کر کے اور بچوں کو حفاظتی ٹیکے لگاتے ہیں جس میں پولیو کے قطرے بھی شامل ہیں, اور 10 اور 9 اور بیماریوں کے حفاظتی ٹیکہ جات ہیں جو کہ لگائے جاتے ہیں. ٹھیک ہے, ان سب کے لیے پیرنٹس کو بھی آگاہی دینی پڑے گی. اچھا, ٹریننگ ورک شاپس وغیرہ بھی کوئی ہوتی ہیں ڈاکٹرز کے لیے یا پھر یہ جو ہیلتھ ورکرز ہیں ان کے لیے کہ کس طرح سے آپ لوگوں نے اگر آپ کو کہیں سے ریزسٹنس کا سامنا کرنا پڑتا ہے تو ان کو کس طرح سے اوورکم کرنا ہے, ان کو کس طرح سے قابو پانا ہے, اور پیرنٹس کو آپ نے راضی کرنا ہے کہ اپنے بچوں کو پولیو کے قطرے پلائیں یا پھر اپنے بچوں کو ویکسین جو ہے وہ ضرور کروائیں؟ جی بالکل, آپ نے صحیح اس پہ نشان دی کہ سافٹ امیج اور سافٹ میسیجز کی باقاعدہ ایک سوشل موبلائزیشن کا پورا ایک تربیت کا نظام ہمارے پاس موجود ہے, اور ہر پولیو کیمپین سے پہلے جتنے بھی ہمارے کیڈر کے لوگ, چاہے وہ ہمارے ہیلتھ ڈپارٹمنٹ میں کام کرنے والے چوکی دار ہیں, سینٹری پیٹرولز ہیں, لیڈی سینٹری پیٹرولز ہیں, لیڈی ہیلتھ ورکرز ہیں, ایل ایچ ویز ہیں, ڈاکٹر صاحبان ہیں, ڈسپینسرز ہیں, ویکسینیٹرز ہیں, اور اس کے علاوہ ہمارے جو دیگر پیرامیڈکس ہیں, ان سب کا ایک مربوط نظام تربیت کا موجود ہے. اور یہ بھی سکھایا جاتا ہے کہ اگر ان کو ریفیوزل آئے تو ان والدین کے ساتھ کس طرح سے ہم کلام ہونا ہے اور کیسے ان کو کنونس کرنا ہے کہ وہ اپنے بچوں کو پولیو کے قطرے پلائیں. ٹھیک
ٹھیک ہے ٹریننگ ورک شاپ بھی ہوتی رہے ریگولر ہے اور ابھی یہ کتنے دن تک مہم جاری رہے گی اور اس کے بعد دوبارہ سے کتنی دیر کے بعد جو ہے وہ گورنمنٹ یہ مہم لانچ کرتی ہے اور کتنے دن کے لیے ہوتی ہے؟ پھر میں جو میڈیکل کی سائنس کی جو تحقیق ہے خاص طور پہ پولیو وائرس کے حوالے سے کہ ایک مرتبہ جب یہ بچے کے جسم میں داخل ہوتا ہے اس ویکسین کے ذریعے تو 40 دن تک یہ بچے کو محفوظ رکھتا ہے. 40 دن تک اس کا جو نظام ہے جسے ہم جی آئی ٹی یا گٹ بولتے ہیں اس میں اس کی ملٹیپلیکیشن جو ہے رک جاتی ہے اور اس کے جو ختم کرنے کے لیے سارا پروسیس 40 دن میں مکمل ہوتا ہے. تو پھر ٹھیک 1 ماہ یا 40 دن کے بعد دوبارہ پھر 2 قطرے اس کو لازمی چاہیے بچوں کو جب تک کہ اس کی عمر 5 سال تک نہ ہو جائے اور یا جب تک ہم کہیں کہ ٹھیک ہے جی اب پاکستان سے پولیو ریڈیکیٹ ہو چکا ہے تو نو مور پولیو ڈراپس ریکوائرڈ. ٹھیک ہے. اچھا میرے پاس کچھ رپورٹس ہیں جو گزشتہ سالوں کی ہے. اس میں یہ لکھا گیا ہے کہ سال 2016 میں 20 کیسز رپورٹ ہوئے, 2017 میں 1 اور 2019 میں 3 ماہ کے دوران 6 کیسز سامنے آئے. یعنی یہ ہمارے مختلف سالوں میں کبھی کم ہو رہا ہے کبھی بڑھ رہا ہے, یہ ویریشن کیوں ہے؟ کنٹرول کیوں نہیں ہو رہا کہ اس کو بالکل ختم کر دیا جائے؟ کہاں پر کمی ہے جس کو اوور کم کرنا ہے؟ یہ جو ابھی آپ نے مجھے اعداد و شمار بتائے ہیں یہ ایک طرح سے تو خوش آئند ہے کہ ہم اس کو بہت ہی لو لیول کے اوپر کنٹین رکھنے میں کامیاب ہو چکے لیکن سسٹین نہیں ہے. لیکن سسٹین نہیں ہے, سپائکس آ رہی ہیں, اپس اینڈ ڈاؤنز آ رہے ہیں. جی اپس اینڈ ڈاؤنز آ رہے ہیں ہمارے گراف میں. ہم اس کو بہت کلوزلی واچ کر رہے ہیں, ماہرین اس کے اوپر کام کر رہے ہیں اور ہر مرتبہ ہم پولیو کیمپین میں نئی اسٹریٹجیز کے اوپر بات کرتے ہیں اور ہماری اب تک کی جو اسٹریٹجی ہے وہ کم از کم ہم اتنا کامیاب ہو چکے ہیں کہ ہم اس کو بہت ہی کم سطح کے اوپر لے آئے ہیں اور یہی چیز واضح کرتی ہے کہ ہم اپنے ریڈیکیشن پروگرام کے قریب ہیں اور انشاءاللہ بہت کم عرصے میں یہ مکمل طور پر کنٹرول ہو جائے گا. چلیں امید کی جا سکتی ہے کہ ان قریب جو ہے وہ پاکستان بھی ایک پولیو فری کنٹری بن جائے جس میں ہم سب کو کردار نبھانا ہے. جیسے کہ آغا صاحب نے بھی بتایا کہ پیرنٹس جو ہیں وہ ان کو بھی یہ سمجھنے کی بہت زیادہ ضرورت ہے کہ کس طرح سے ان کے بچے جو ہیں ایک مہلک مرض میں مبتلا ہو سکتے ہیں. صرف 2 قطرے پلانے ہیں, اس کے بعد ساری زندگی کے لیے ان کی زندگیاں آسان ہو جائیں گی. اچھا آغا صاحب, یہ وائرس اتنا زیادہ اسٹرانگ ہے کہ ابھی تک جو ہے وہ اس کی کوئی میڈیکیشن ہے جاتی ہے؟ اتنی بڑی بڑی بیماریوں کی جو ہے وہ میڈیکیشن آ چکی ہے, انسان بچ جاتا ہے, بر وقت تشخیص ہو جائے گی, پولیو کے ساتھ ایسا کیا معاملہ ہے کہ اس کی کوئی میڈیکیشن نہیں؟ جسم میں جہاں پولیو وائرس حملہ آور ہوتا ہے ہمارے اعصابی نظام کے اوپر, بچوں کے اعصابی نظام کے اوپر, انفارچونیٹلی جو یہ ڈیمیج کرتا ہے اس کا کوئی علاج نہیں ہے. اس کے لیے ابھی تک کوئی ایسی دوائی تیار نہیں ہو سکی. آپ کی بات صحیح ہے کہ تحقیق نے بہت بڑی بڑی بیماریوں کا علاج بھی دریافت کر لیا سائنس نے اور کینسر تک کی بہت سی اقسام کی ادویات تیار کر لی گئی ہیں. اس کے اوپر یقیناً سائنسدان کام کر رہے ہیں اور دن رات کام کر رہے ہیں کہ اس کا بھی علاج دریافت کیا جا سکے, لیکن جو ورلڈ وائڈ اس کا ایریڈیکیشن پروگرام اسی وجہ سے شروع ہوا تھا کہ اس کا علاج اس وقت تک دریافت نہیں ہو سکا. تو پھر یہ 1988 میں تمام اقوام نے مل کر فیصلہ کیا کہ اس وائرس سے نجات پائی جائے, اس کو ایریڈیکیٹ کیا جائے, اس مرض کو ہی ختم کر دیا جائے, اس وائرس کو سرے سے جان چھڑا لی جائے اس کی. یعنی یہ کتنا خطرناک ہے کہ اس کی ابھی تک کوئی میڈیسن ایجاد نہیں ہو سکی, کوئی بنائی نہیں جا سکی. یہ بھی سوچنے کی بات ہے کہ یہ کتنا خطرناک وائرس ہے. بالکل صحیح. اگر یہ سوچنا شروع ہو جائے عوام اور سب لوگ اس کو بہت سیریسلی لی تو پھر اس پہ اوور کم کیا جا سکتا ہے. یہی تو ہم عوام کو میسج دینا چاہتے ہیں کہ انتہائی خطرناک ہے یہ ان کے بچے کے لیے. دیکھیں ایک فیملی میں کوئی بھی بچہ, اللہ نہ کرے کسی کے اوپر کوئی ایسی مصیبت آئے, ایک بھی بچہ کوئی جو کہ ساری عمر کے لیے اپاہج ہو جائے یا کوئی ایسا بیمار ہو جائے جس کو ساری عمر والدین کو سنبھالنا پڑے, تمام فیملی کے افراد کو سنبھالنا پڑے, تو یہ درد اور یہ کرب تو وہی سمجھ سکتے ہیں. بالکل. تو ہماری کوششیں یہ ہیں کہ ایسا کوئی بچہ کم از کم فیملیز میں نہ ہو جو اپاہج بن کے اس فیملی میں رہے اور اس کے اوپر خصوصی توجہ دینا پڑے اور اس کو ایک کارآمد انسان بنانے کے لیے بعد میں بہت زیادہ کوشش کرنی پڑے. اچھا آغا صاحب, پولیو ویکسین تو موجود ہے, پولیو کے جو قطرے ہیں وہ پلائے جاتے ہیں, میڈیکیشن کی جاتی ہے, لیکن کہیں نہ کہیں جو دوسرے عناصر ہیں جو اس وائرس کو پیدا کرتے ہیں, جیسا کہ آپ نے کہا کہ گندا پانی ہو گیا, سینیٹیشن کا نظام ہو گیا, اس کو بھی بہتر بنانے کی کوشش ہے کہ اس طرف بھی توجہ دی جائے تاکہ سب کچھ جب صاف ستھرا ماحول ہوگا تو پھر اس طرح کے وائرس نہیں پھیلیں گے.
جی بالکل آپ نے صحیح نشاندہی کی. اس کے اوپر کمپوننٹ جسے ہم انٹر سیکٹورل کوآرڈینیشن کہتے ہیں, تمام ڈپارٹمنٹس مل کے اپنا کردار ادا کرتے ہیں, اور ہماری جو فیڈرل گورنمنٹ, ہماری پروونشل گورنمنٹ اور ہماری ڈسٹرکٹ ٹیم جو ہے اس کے اوپر خصوصی توجہ دے رہی ہے, لاہور میں خاص طور پر صفائی ستھرائی کے حوالے سے کہ سیوریج کے نظام کو بہتر کیا جائے, اوپن ڈرینز کو ختم کیا جائے, اور جو کوڑا کرکٹ جگہ جگہ پھیلا ہوا ہے اس کے اوپر توجہ دی جائے, اور صفائی کے بارے میں تو کہا جاتا ہے صفائی نصف ایمان, اور جب اس درجے پر صفائی کو رکھا گیا کہ نصف ایمان ہے تو پھر سب سے پہلے تو ہمیں اس کی پریونشن پہ جانا ہوگا تاکہ ہم اپنے ماحول کو صاف رکھ سکیں. حال ہی میں جو کہ پنجاب آج سے 8-10 سال پہلے جس کرب سے گزرا تھا, آپ کو یاد ہوگا ڈینگی کے حوالے سے, تو پھر صفائی کے اوپر سب سے زیادہ توجہ دی گئی تھی اور ہمیں وہ کامیابی حاصل ہوئی جس کو ساری دنیا نے سراہا. تو پولیو کے حوالے سے بھی صفائی کا جو رول ہے وہ سب سے پہلے ہے. اچھا آغا صاحب, کوئی خاص موسم ہے اس کا بھی, اس وائرس کا, کہ یہ کسی خاص موسم میں بہت زیادہ پھیلتا ہو؟ کیونکہ دیکھا جاتا ہے کہ جب مونسون کی بارشیں ہوتی ہیں, گرمی کا موسم آتا ہے, چیزیں گلنا سڑنا بھی بہت زیادہ جلدی شروع ہو جاتی ہیں, پانی جگہ جگہ جمع ہو جاتا ہے, بارشوں کا پانی جو ہے وہ سینیٹیشن کا نظام اتنا ہمارا بہتر نہیں ہے, تو کوئی موسم ہے کہ جس میں بہت زیادہ پولیو کا وائرس پھیلتا ہو؟ جی بالکل, اس کے جو ٹرینڈز ہیں وہ ہم سیزنز کو لو ٹرانسمیشن فیز اور ہائی ٹرانسمیشن فیز میں ہم اس کو دیکھتے ہیں. آگے آنے والا جو موسم ہے وہ اس کا ہائی ٹرانسمیشن فیز, خطرناک موسم ہے, اور اس لو ٹرانسمیشن فیز میں ہماری بھرپور کوشش ہوگی کہ اس کی سرکولیشن کو ہم انٹرپٹ کر سکیں. ایک پیغام دے دیجیے دیکھنے والوں کو. میرا جو تمام خصوصی طور پر لاہور کے جو رہائشی ہیں, جو والدین ہیں جن کے گھروں میں ننھے منے بچے موجود ہیں, ان کو میرا یہی پیغام ہوگا کہ پولیو کے حوالے سے بالکل ان کو خوفزدہ ہونے کی ضرورت نہیں ہے, اس کی ویکسین کے حوالے سے بالکل خوفزدہ ہونے کی ضرورت نہیں ہے. دو قطرے پولیو ویکسین انتہائی محفوظ ہے, چاہے ایک مرتبہ پلائیں چاہے بار بار پلائیں, اس کا جسم کو کوئی نقصان نہیں ہے اور یہ بالکل محفوظ ہے, اور گورنمنٹ آف پاکستان کی گارنٹی ہے اس کی. بہت شکریہ آقا توحید, آج آپ نے پروگرام کے لیے وقت نکالا. دو قطرے اپنے بچوں کو پولیو کے قطرے ضرور پلائیں, کیونکہ وہ ان کی پوری زندگی کے لیے جو ہے وہ بہت زیادہ ضروری ہیں, اور روشن مستقبل کے لیے بھی. اگر ایسا نہیں کیا جائے گا تو پھر وہی بات کہ ان کا مستقبل جو ہے وہ اندھیروں میں ڈوب جائے گا, کیونکہ صحت ہے تو زندگی ہے. یہاں وقت ہے ایک بریک کا. پروگرام میں آپ کو دوبارہ سے خوش آمدید کہتے ہیں, اور اس وقت جاگو لاہور کے سیٹ پر موجود ہیں جی فیشن ڈیزائنر سارا بدر, آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں پروگرام میں. موسم بدل رہے ہیں, موسم بدلنے کے ساتھ ساتھ ابھی تک شادیوں کا سیزن جاری ہے. بہت ساری خواتین ہیں جو کہ سردی کے موسم میں ویلوٹ پہننا پسند کر رہی تھیں اور اس کے ساتھ ساتھ جیکارڈ اور مختلف فیبرک استعمال کر رہی تھیں, لیکن اب جیسے ہی موسم بدلا ہے شادی پر بھی جانا ہے, فنکشنز پر بھی جانا ہے, فیبرک کون سا استعمال کرنا ہے, کس طرح کے کپڑے پہننے ہیں, گرمی کا موسم ہے تھوڑی تھوڑی گرمی بھی لگتی ہے, اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ رنگ کون سا استعمال کرنا ہے, ان تمام باتوں پہ بات کریں گے. سائرہ کیسی ہیں آپ؟ بالکل ٹھیک ہے. اچھا فیشن ڈیزائننگ کا آغاز کیسے کیا, بچپن سے شوق تھا یا پھر بڑے ہو کے کسی کو دیکھ کے؟ مجھے ہمیشہ سے پیشن تھا, تو پہلے مجھے ہمیشہ سے یہ ڈیزائن, کریٹیویٹی, ڈفرینٹ چیزیں کریٹ کرنا مجھے بہت مزہ آتا تھا, تو سوچا نہیں تھا اس کو کریئر کو بنانے کو, لیکن پھر میں اس کو میرا شوق ڈیولپ ہوتا گیا, پھر میں کچھ ٹریولنگ کی تو وہاں پر میں نے کچھ ڈفرینٹ کلچرز دیکھے جو میں نے بہت انجوائے کیے, اور ڈفرینٹ فیشن دیکھا, ٹرینڈس دیکھے, سو دین دیر واز اے ٹائم آئی اسٹارٹیڈ مائی لائن. کتنے سال ہو گئے, کتنی دیر ہو گئی ہے کرتے؟ 2010. ٹھیک ہے, تقریباً کوئی نو سال ہو گئے. نو سال یا اچھا کیسا پایا, کیسا رہا؟ بہت اچھا ایکسپیرئنس ہے. جب بنا کام جب کر رہے ہوتے ہیں تب تو آبویسلی تھوڑا سا فٹیک ہوتی ہے, ایگزاسٹ ہوا ہوتا ہے, ٹینشن بھی ہوتی ہے, بٹ جب آپ کا پروڈکٹ بن جاتا ہے تو بہت اچھا, جب آپ کا پروڈکٹ بن جاتا ہے تو بہت اچھا فیل ہوتا ہے. ٹھیک ہے, تو اور پھر کیسا مزہ آتا ہے, کوئی بہن بھائیوں کے لیے, فیملیز میں سپورٹ ہے بہت زیادہ؟ ہاں جی بالکل,
बहुत ज्यादा सपोर्ट है। अच्छा, गर्मियों का मौसम आने वाला है, अभी से दिन में बहुत गर्मी हो जाती है, शामें खूबसूरत है, कलर्स कौन से फैशन आजकल? बेसिकली जैसे सनसेट ह्यूज हैं वो इन हैं, पेस्टल्स इन हो रहे हैं, बिकॉज मौसम चेंज हो रहा है और इसमें जितने लाइट और सॉफ्ट ह्यूज होंगे वो ज्यादा अच्छे लगते हैं। बहुत ज्यादा ब्राइट और डार्कर टोन्स जो हैं वो अब थोड़ा सा सीजन उसके लिए ऑफ हो रहा है, ऑफ हो गया, यानी सर्दी में इवन ब्राइट डार्कर कलर और गर्मी में लाइटर शेड्स। बिल्कुल, बिकॉज वो थोड़ा सा आपको इफेक्ट देता है कि आपने सॉफ्ट ह्यूज में जाना है, पेस्टल्स हैं तो। और इवनिंग में और दिन में, क्योंकि दिन में तो बहुत धूप है आजकल और शामें जो हैं वो सुहानी हो जाती हैं। बिल्कुल, शाम में आप उसको थोड़ा सा आप कलर्स को, जिस तरह आप शादी सीजन आ रहा है और उसमें हम उसको ब्राइट कलर्स कर सकते हैं, ब्राइट के साथ आप थोड़े से सॉफ्ट ह्यूज को मिक्स कर सकते हैं, सो वी कैन डू द बैलेंस। ठीक है, बातों का सिलसिला हमारा जारी रहेगा। सायरा बदर हमारे साथ मौजूद हैं, फैशन डिजाइनर हैं। आप हमें फोन कर सकती हैं, जितनी भी खातीन देख रही हैं, जितनी भी लड़कियां देख रही हैं इस वक्त, आप फोन कीजिए और आप जान सकती हैं सायरा से कि किस तरह के आप लोगों ने आने वाले मौसम में ड्रेसेस पहनने हैं। कोई फंक्शन है, कोई बर्थडे पार्टी है, किसी का कोई शादी का सीजन भी है, तो किस तरह से आपने जो है वो किस टाइप की ड्रेसेस कैरी करनी है। सायरा, आप बता रही थी कि जब आप इवनिंग में किसी फंक्शन पे, कोई बर्थडे पार्टी में, शादी में जाएंगी तो डार्कर और लाइटर का कॉम्बिनेशन होगा। आप डार्कर कलर्स कर सकती हैं, साथ में आप लाइट, अगर आपको पसंद है कि आप, ऑब्वियसली आप लाइट कलर्स भी पसंद किए जाते हैं समझ में, सो आप दोनों कलर्स को कर सकते हैं, दोनों कर सकते हैं। लेकिन बहुत सारे लोग ऐसे ये पर्सनल चॉइस भी होती है, उनको डार्कर कलर्स पसंद होती है, सो पर्सनल चॉइस होती है। कुछ लोग समझते हैं लाइक द पीपल जो थोड़े से हेवियर साइड में होते हैं वो लाइट कलर्स नहीं पहनते, बिकॉज फिर वो उनके फ्लॉस जो हैं वो बहुत हाईलाइट होते हैं। ठीक है, सो उनकी वो फिर डार्कर कलर प्रेफर करते हैं। ठीक है, और फैशन के बारे में कहा जाता है कि जो दूसरा कर रहा है या जो बहुत ज्यादा फैशन में है वही करना है, या जो आपके दिल को अच्छा लग रहा है वो करना? आपको अपना कम्फर्ट जोन देखना चाहिए कि आप कॉन्फिडेंट किस में है, बिकॉज हम लोग स्टाइल आइकन्स को देखते हैं, हम उनको फॉलो करना चाहते हैं, अंधाधुंध तक लीड करते नहीं, हैं। हर फैशन, हर स्टाइल सबके लिए नहीं होता। हमें वो करना चाहिए फैशन जिसमें हम कॉन्फिडेंट हैं, हम हमारे फ्लॉज हाइड हो सकते हैं, जिसमें हमारे जो गुड एस्पेक्ट है वो हमारे हाईलाइट हो सकते हैं। हमने बात का दोबारा से यहीं से आगाज करना है कि अपने कम्फर्ट जोन को मद्देनजर रखते हुए आपने फैशन को कैरी करना है। हमारे साथ फायजा है जी, शादमान से आपने हमें फोन किया है। फायजा, क्या पूछना चाहेंगी? जी, मेरा सायरा से ये सवाल है कि जैसा आजकल ब्राइडल सीजन चल रहा है, तो मैं ये पूछना चाहूंगी आजकल ब्राइडल बारात वाले दिन लॉन्ग शर्ट चल रही है लहंगे के ऊपर या फिर ब्लाउज चल रहा है? ठीक है फायजा, आप ये बता दीजिए कि कहीं आपकी अपनी तो नहीं शादी होने वाली जो आप पूछ रही है? नहीं, मेरी बहन की शादी है। बहन की शादी है, चले सायरा बताइए, आपने सवाल सुन लिया। आजकल लॉन्ग शर्ट जैसे पेशवास है, जिस तरह लॉन्ग ड्रेसेस है, गाउन है, वो ज्यादा चल रहा है। ठीक है, या बिकॉज हम उसको, वो थोड़ा सा प्रैक्टिकल भी ज्यादा होता है, बिकॉज हम उसके बाद उसको हम विद पैंट्स या विद शरारा विद समथिंग हम उसको यूज तो कर सकते हैं। तो फिर ऐसा भी तो है ना कि अगर हम बारात पे एक ट्रेडिशनल लहंगा पहना जाता है और उसके बाद जब वलीमे का फंक्शन होता है तो फिर लॉन्ग फ्रॉक्स या फिर मैक्सी उस पे नहीं, ये जरूरी नहीं होता। ये आपके डिपेंड करता है कि आप ऑन हैवियर साइड हो या आप थोड़ा सा स्लिम साइड पर हो, बिकॉज अगर आप हैवियर साइड पे हो तो आप शॉर्ट शर्ट्स या चोली या कुछ भी नहीं पहन सकते, बिकॉज फिर आप उतने हैवी लगते, ज्यादा हैवी लगते। हाँ, सो हमें अपना बॉडी टाइप देखना चाहिए कि हमें अगर अपने कुछ फ्लॉज छुपाने हैं तो हम कैसे छुपाएं, हमें हम लाइक आई सेड हम फैशन को ब्लाइंडली नहीं फॉलो कर सकते। अच्छा, कॉम्बिनेशन कैसा होगा? अगर आपने बारात पे छोटी चोली और लहंगा पहना है तो वलीमे पे आपको जो है वो लॉन्ग फ्रॉक पहनना चाहिए, लॉन्ग गाउन पहन, क्या कॉम्बिनेशन क्या होना चाहिए बारात और वलीमे का? अगर आप बारात पे ब्राइट कलर्स पहन रही हैं, विच जो हमारे मुल्क में ज्यादातर रेड या मरून्स में जाया जाता है कि ये बारात का कलर है, सो वलीमे पे थोड़ा से हमेशा से लाइट कलर्स, पेस्टल्स या लाइक शिमरी कलर्स, गोल्ड, न्यूट्रल कलर्स वो पहनने चाहिए, पीच, पिंक और इसके साथ गोल्ड कलर्स हैं वो तो आजकल वैसे बहुत ज्यादा फैशन में। नौरीन हमारे साथ हैं, क्या पूछना चाहेंगी? जी, मेरा फायमा से ये सवाल है, मेरी छोटी बहन की शादी है तो मेरी मामा का पुराने दौर का जो है वो ड्रेस पड़ा हुआ है, वो तब शरारा उन्होंने वेयर किया था, तो उसको आज के लिए कैसे कस्टमाइज कर सकते हैं, उसका मतलब किस तरह जो है डिजाइन जो है वो पहनूं जो अच्छा भी लगे आजकल के लिए, वो सूटेबल भी हो? ठीक है नौरीन, ये भी बता दीजिए अम्मा का जो पुराना जोड़ा है उस पे कोई गोटा दबका है, कोई तिल्ला है, कोई लप्पा है, किस तरह का काम वाला है?
सिद्रा तब तो कटवर्क के काम चलते थे, वो सारा जो है ना वो उसी से ही हुआ, मतलब पूरे जोड़े पे जो है वो कटवर्क का काम हुआ। ठीक है जी, आपका जवाब लेते हैं। सारा बताइए, अम्मा का जोड़ा है अब बेटी ने पहनना? ओके, शरारा है। हाँ, शरारा है उनकी शादी का, जिसपे उन्होंने कहा कि तमाम कटवर्क का काम हुआ, उसको दोबारा से इन फैशन कैसे किया जा सकता है? हम उसको शरारे को, हम पहले तो उसको सारा हम लोग खोल के काट देंगे, उसके बाद हम उसको पिशवास में बना सकते हैं, लाइक हम उसकी बॉडीज और हम उसके बाजू सेपरेट बना के हम उसके शरारे को अपर पार्ट पे ले आएंगे। सो सेंटर से डिस्टेंस स्लिट्स होंगी, साइड से भी स्लिट होंगी, इधर से भी, सो देयर विल बी 3 स्लिट्स। सो और नीचे अगर आप लहंगा पहनोगे सो वो देखने में लगेगा कि इट्स अ लॉन्ग गाउन। सो शरारे की बिकॉज 4 साइड्स होंगी, हम उनको 4 साइड्स को फ्रंट और बैक पे हम उसको डाल सकते हैं। अच्छा, सारा ऐसा भी तो है कि जितना भी हमारे माओं के जमाने के फैशन होते थे, चाहे वो शॉर्ट शर्ट्स हैं, चाहे वो शरारे हैं, गरारे, वो दोबारा से फैशन ट्रेंड में आ रहे हैं। वो दोबारा से आ रहे हैं, और वो जो दुपट्टे थे टिश्यू के दुपट्टे विद किरण एंड लप्पास, वो दोबारा से ट्रेंड में है। थोड़ा अरसा पहले तक मुझे याद है कि वो टिश्यू के और वो जो थे ऑर्गेन्जा के दुपट्टे पसंद नहीं किए जा रहे थे कि ये अच्छे नहीं लग रहे। नहीं, अब फिर से ट्रेंड में, अब दोबारा तो बहुत ज्यादा फैशन में। बिल्कुल, दोबारा से फैशन में, बेसिकली पुराना सारा फैशन वापस आ गया, रोटेट हो रहा है, दोबारा से सारी चीजें, टिश्यू, द शिमर्स, द ब्लिंग ब्लिंग और सिरोस्की, चमकते सितारे, गोटा, किरण, ये सब चीजें। अच्छा, फैब्रिक कौन से इस मौसम में चलेंगे फॉर ब्राइडल्स फंक्शन पे जाने के लिए? ब्राइडल के लिए तो वही हम प्योर वगैरह इस्तेमाल करेंगे, फंक्शन पे जाने के लिए जो हम या तो हम ऑर्गेन्जास यूज करेंगे, लाइट फैब्रिक्स, बिकॉज हम डार्कर फैब्रिक्स नहीं यूज करेंगे, उसमें फिर आप बहुत हैवी लुक आती है, बिकॉज समर्स में हम लोग जैसे हमने कलर्स लाइट चूज करने होते हैं, तो हम लोग थोड़े से एयरी फैब्रिक्स यूज करते हैं। ऑर्गेन्जास कर सकते हैं, वी कैन यूज डिफरेंट पैटर्न की नेट्स आई हुई हैं, वी कैन यूज जैसे एम्बोस्ड फैब्रिक होता है, शिफॉन्स होती हैं, देर आर शिफॉन्स जो कि एम्बोस्ड होती हैं। सो हम फैब्रिक्स को हम मिक्स और मैच हम कर सकते हैं, लाइक हम ब्लेंड कर सकते हैं फैब्रिक्स को। ठीक है, बट समथिंग जो थोड़ा सा एरी और लाइट लगे, लाइट लगे, लाइट पे आप ज्यादा एलिगेंट फील। हाँ बिल्कुल। अच्छा, खासतौर पर जो घर में माएँ होती हैं उनको देखा जाता है कि डार्क कलर्स पसंद है, बेटियों को लाइट कलर्स पसंद होते हैं, तो एज के डिफरेंस से भी फर्क पड़ता है कि आपको कौन से कलर्स पहनने? बिल्कुल फर्क पड़ता है, जब आप थोड़ा सा ऑब्वियसली आप एक बड़ी एज होती है उसमें आपको देखना चाहिए कि आप बहुत लाउड कलर्स नहीं पहन सकते, और अगर आपका दिल कर रहा है किसी बहुत क्लोज फैमिली फंक्शन में लाउड कलर्स पहनने को, देन यू हैव टू सी कि आप उसको बैलेंस कर दें विद एक्सेसरीज। ठीक है, यू कांट वेयर टू मेनी एक्सेसरीज एंड यू वेयर लाउड कलर्स, बिकॉज जब हम थोड़ा सा जो ओल्डर वुमेन होती हैं उनको लाइट कलर्स ग्रेसफुल ज्यादा लगते हैं, लाइट एंड थोड़े से न्यूट कलर्स। ठीक है, और कॉम्बिनेशन में जा सकते हैं कि किसी एक दे कैन हैव फुल लाइट कलर, जैसे पूरा आउटफिट उनका न्यूट हो गया और एक शॉल या दुपट्टा या कुछ वो डिफरेंट कलर के लिए, ब्राइटर कलर का हो, या वी कैन डू जिस तरह हम फिनिशिंग फर्क कलर की कर सकते हैं और एक आउटफिट एक कलर का हो। ठीक है, बिकॉज हम कलर को ब्रेक करेंगे ना तो वो भी नहीं अच्छा लगता, इट हैज टू बी वन कलर। और लड़कियों को क्या पहनना है आजकल के मौसम? लड़कियां तो आजकल हर तरह की चीजें कट्स पहन रही हैं, बट आई वुड स्टिल से कि जो हैवियर साइड पे हैं उनको थोड़ा सा स्ट्रीम लाइन और क्लीन रहना चाहिए, और उनको देखना चाहिए कि वो बहुत ज्यादा कट्स नहीं पहन सकती। ठीक है, मरियम हमारे पास लाइन पर, मरियम क्या पूछना चाहेंगी सायरा से? अस्सलाम वालेकुम, मुझे सारा से ये पूछना है कि चूंकि वेदर जो है काफी चेंज हो रहा है, गर्मी आ रही है और अभी मौसम ऐसा है कि सुबह के टाइम अच्छा भी होता है ठंडा भी होता है, तो ऐसे मौसम में कलर जो कॉम्बिनेशन है वो हम क्या चूज कर सकते हैं? ऐसे मौसम में अगर कोई शादी का इवेंट होता है या कोई पार्टी का इवेंट होता है तो क्या कलर्स हम जो है सेलेक्ट कर सकते हैं? ठीक है जी, सायरा बताइए कलर्स पूछे गए हैं डे टाइम के? डे टाइम के शादी के लिए, डे टाइम पे एज आई सेड जैसे सन किस्ड और न्यूट कलर्स होते हैं, ऑफ आइवरी हो गए, पीची पिंक हो गए, पिंक्स हो गए, आइस ब्लू हो गए, बहुत प्यारा एक नाइस लाइलैक ब्लू है वो कर सकते हैं, एंड देन देयर आर सम नाइस लाइट येलोइश लाइम कलर, इट डिपेंड्स आपकी स्किन टोन आपकी बॉडी टाइप पे सब डिपेंड करता है। हम ये नहीं कह सकते जी गर्मी है फैशन है हमने ये पहनना है, बिकॉज ये फैशन में है, वी हैव टू सी कि हमारी बॉडी टाइप क्या है, हमारा एवरीथिंग, वी हैव टू सी एवरीथिंग, हमारा हेयर डू, हमारा फंक्शन,
हमारा स्किन टोन, वी हैव टू सी एवरीथिंग, बिकॉज इन द एंड वी हैव टू लुक कॉन्फिडेंट. हुए आपने फैशन करना है, ऐसा नहीं करना कि उसने ये पहना है और मैं भी पहन लूँ, चाहे वो आपको सूट करे या ना करे. फैशन करते हुए इस चीज़ का जरूर ख्याल रखना है कि आपको सूट करना चाहिए और आप कंफर्टेबल होने चाहिए उसके अंदर. अच्छा सारा, ग्रीन कलर है, इसकी क्या स्पेशलिटी है और किस तरह की लड़कियों को देखते हुए आपने ये डिजाइन किया? ओके, ये वाला मैंने लॉन्ग ड्रेस बनाया है बिकॉज फॉर समबडी हुज मीडियम, ठीक है, फ्रॉम मीडियम टू लार्ज एज वेल, बिकॉज ये जैकेट जो है, जैकेट इसके ऊपर बनाई है बिकॉज जैकेट बहुत अच्छा लग रहा है. इसमें कॉम्बिनेशन नहीं दिया, इसका जैकेट भी ग्रीन है और इसका इनर भी, इट्स ऑल वन कलर, बिकॉज इसमें इसका जो आइडिया था वो ये है कि ये सारा गोल्ड के शेड्स है और सारा ये वन कलर में है. बिकॉज हम इसको अंदर से जो इनर शर्ट है इसके ऊपर हम इसको जैकेट ले सकते हैं अगर हम इसको चाहें, बिकॉज जैकेट ट्रेंड में इन है. बिल्कुल. अच्छा, आपके पास जैकेट है तो आप इसको सिंपल ड्रेस के साथ भी, हम इसको सिंपल ड्रेस के साथ भी कैरी कर सकते हैं जी. अगर हम इसको ब्लैक के साथ करना चाहें किसी डार्कर शेड से, बिल्कुल हम वो भी कर सकते हैं. अच्छा लगेगा, इसको नेसेसरी इसके साथ जरूरी नहीं है. सो इसमें सारे मैंने गोल्ड के शेड इस्तेमाल किए हैं. और क्या है जी आपके पास? मैं आपको ये दिखाऊं, जैसे ये हमारा बहुत फेस्टिव और बहुत कलरफुल है, इसमें मैंने ब्लेंडिंग की है विद सेल्फ पैटर्न फैब्रिक्स और काम के साथ. शादी के किस फंक्शन पे बहुत अच्छा लगेगा? बारात पे, मेहंदी पे या फिर मेहंदी? मेहंदी. हाँ, कलर वैसे लोग वैसे ये बारात के लिए भी प्रेफर कर रहे हैं कलर्स आजकल, लेकिन वैसे ये मेहंदी कलर्स हैं बिकॉज इसके साथ मैंने बॉक्स प्लीट का शरारा है और अगर इसका ये दुपट्टा आप देखें तो ये चट्टा पट्टी और वो किरण और वो हमारी जो गांव के जमाने में पुराना फैशन वापस आ गया. अच्छा, अभी जो अगला सीजन आ रहा है उसमें भी ये चलेगा या फिर फैब्रिक के बारे में बताइए? ये बिल्कुल ये चल सकता है. अच्छा, हाँ, बिकॉज ये ऑर्गेन्जा है, इसमें सेल्फ एम्बोस्ड ये सारी सिल्क्स हैं, इसमें एंटीक काम है. ठीक है, ये वाला जो हमारे ये वाले कलर्स होते हैं ये हमारे ऑल सीजन होते हैं. ठीक है, इसमें भी पीच है, लाइट ग्रीन है. हाँ जी, ऑरेंज है, सी ग्रीन, येलो, व्हाइट. इसकी बैक आप देखें, ये व्हाइट है सारी विद डिटेल्स. बिल्कुल, मेरा फोकस इनमें ज्यादा कपड़ों में होता है, मैं डिटेल्स पे फोकस करती हूँ. ठीक है, कि उसकी क्वालिटी ना खराब हो और उसमें डिटेल्स हो. लाइक जैसे आप अगर ये देखें व्हाइट, व्हाइट ये आइडिया है. अच्छा, व्हाइट स्किनी व्हाइट है, प्योर व्हाइट नहीं है. हाँ, इससे ऑफ व्हाइट सा. इसके साथ मैंने इसमें गोल्ड और सिल्वर का काम दिया है जिसमें नीचे अगेन दैट किरण. हाँ, थोड़ा सा इसको ट्रेडिशनल लुक दी है, ठीक है, इसको थोड़ा सा मॉडर्नाइज करने. लड़कियां ये बहुत ज्यादा पसंद कर रही हैं जो ट्रेडिशनल. बिल्कुल, हाँ, कोटा पट्टी और वो सारा कुछ. हाँ, बिकॉज वो इसके साथ जैसे इसकी पैंट्स हैं, लड़कियां आजकल ये चाह रही हैं कि वो थोड़ा सा पैंट्स पे बहुत ज्यादा फैशन में है. ट्राउजर के जो पैंटे हैं उनपे काम जो है वो बहुत अच्छा भी लग रहा है और आजकल फैशन में भी है. अच्छा, और इसके साथ थोड़ा सा इसको मॉडर्न कट देने के लिए इसी के ऊपर ये गाउन है, ठीक है, जिसमें सारा ये मुकेश सिरोस्कीज और शीशे का काम और मल्टी स्टोन. यानी ज्यादातर ड्रेसेस जो है वो टू इन वन है कि आप सेपरेट भी पहन सकते हो, वेयर और जैकेट के साथ में. बिकॉज मुझे होता है कि आपके आउटफिट इतने प्रैक्टिकल हों कि आप उसको सिर्फ एक ही चीज में लुक में आप उसको लिमिट ना कर दें, आप उसको दोनों चीजों के साथ आप उसको पहन सकें. सो इसमें इसकी बैक की एक्सेसरीज, इन ये जो लड़ियां हैं मोतियों की और इनका दोबारा से फैशन है, ये हम फ्रिंजेस देखा करते थे कि बहुत पुराने जमाने में ये बहुत चलती थी गले ट्रेंड में है फ्रिंजेस. ठीक है, बिल्कुल. सो अगर मैं इसको रख दूं अगेन, अब ये जो है ग्रे कलर है. हाँ, अगेन ये भी एक जैकेट है. जैसे मैं आपको बता रही थी कि लाइट कलर्स इसमें इन होते हैं, सो ये जैकेट के नीचे आप इसको एज एन बूट कट पैंट्स और शर्ट भी पहन सकती हैं. अगेन आप इसको इस ड्रेस के साथ भी यूज कर सकती हैं, लाइक समथिंग विच इज मोर कंटेम्प्रेरी और जैसे लॉन्ग गाउन है. ग्रीन कलर है और बहुत ब्राइट ग्रीन कलर के साथ ग्रे का कॉम्बिनेशन. हाँ, सो लॉन्ग मैक्सीज जिनको शौक है पहनने का, जैसे आजकल ट्रेंड में भी है विद किम खाब की सिगरेट पैंट्स, सो ये जैकेट सुपर पहन सकती. ठीक है, और कलर कॉम्बिनेशन बहुत डिफरेंट है कि आपने एक बहुत ब्राइटर कलर है और एक साथ में जो है exactly. वो मीडियम और डार्क कलर. समझ आ रही है. सो हम लोग हमारे जो क्लाइंट्स हैं वो प्रेफर करते हैं वी नीड सम ब्राइट कलर्स विद अ मिक्स ऑफ सम पेस्टल्स, या आप बिल्कुल डल भी ना लगे और बहुत ज्यादा शार्प भी ना लगे, एक मीडियम कॉम्बिनेशन हो. बिल्कुल, ठीक है. गोल्ड में भी है कुछ? ओके, आपका ओके. अगेन हमारे पास ये है जिसमें सारा ये ईस्टर्न ये सारा काम है, डिटेल विद दबका सिरोस्कीज. मैं बेसिकली अपने काम में ज्यादातर जापानीज कटनल की और सिरोस्कीज यूज करती हूँ, ठीक है, बिकॉज मुझे नग नीटनेस होनी चाहिए एंड देन इट शुड हैव शिमर.
مجھے وہ جو نخ کی فنش ہے وہ چیزیں میں یوز نہیں کرتی, میں ڈل مٹیریل نہیں یوز کرتی, بیکاز میرا فوکس ہوتا ہے کہ میرے مٹیریل کی کوالٹی بہت اچھی ہو. اس کے کٹس کے بارے میں بتائیے کیونکہ یہ بڑا اچھا لگ رہا ہے اور تھوڑا ڈیفرنٹ ہی ہے. اوکے, اس کے ساتھ بیسیکلی شرارا ہے اور یہ آپ دیکھیں جیسے غرارا پہن سکتے ہیں اس کے ساتھ. ٹھیک ہے, یہ ہاں جی کم خاف کا غرارا ہے. سو بیسیکلی یہ امبریلا کٹ شرٹ ہے, جب آپ یہ پہنتے ہو تو یہاں سے سینٹر سے اس کی جو گوٹ ہے اس کا کام نظر آتا ہے. ٹھیک ہے, اچھا ان کے جتنے بھی یہاں پہ ڈریسز ہیں ان پہ سب پہ زیادہ تر گولڈ ورک ہے, گولڈ اینڈ سلور. ہاں, گولڈ سلور بہت زیادہ فیشن میں ہے کہ وہ ہر فیبرک پہ ہر کلر پہ اچھا لگتا ہے. کیا بالکل گولڈ اینڈ سلور, ایک تو یہ نیوٹرل شیڈ ہے اور اس میں آج کل جو ٹرینڈ چل رہا ہے وہ یہ کہ ہم تھوڑا سا کلر کی ٹینج ایڈ کرتے ہیں. جیسے کہ آپ یہ دیکھیں اس میں میں نے اگر فیروزی ہے سو آئی ہیو یوز فیروزی اسٹونس بالکل جیلو. سو بیسک کلر ہمارا گولڈ اور سلور ہوتا ہے, لیکن اس کے علاوہ ہم لوگ اس میں کلر کی ٹینج ہم ایڈ کرتے ہیں سو وہ بہت گریسفل لگتا ہے. ٹھیک ہے, اچھا اور یہ ڈریس بھی ہے, یہ کیا برائڈل ہے؟ یہ ہمارا برائڈل ہے, برائڈل ڈریس. ہاں جی, ٹھیک ہو گیا. اس برائڈل ڈریس کی کیا خاص بات ہے اس میں؟ تو یہ جو شرٹ ہے چولی, جیسے آپ کہہ رہی تھی لہنگا اور چولی لوگ پسند کرتے ہیں, اس میں چھوٹی چولی کے ساتھ یہ ایکسٹینڈیڈ سلیوز ہیں. ٹھیک ہے, لائک فرنجز آر ان ٹرینڈ, تو آپ جب یہ پہنتے ہو تو یہ تھوڑا سا ماڈرن کٹ لگتا ہے وتھ دا ایسٹرن ویئر. سو اس میں میں نے تھوڑا سا اینٹیک اسٹونس کے ساتھ اینٹیک کام یوز کیا ہے. ٹھیک ہو گیا, اٹس آل اے مکسچر آف گولڈ اینڈ اینٹیک. فرسٹ ڈے کا ہے, سیکنڈ ڈے پہ کس پہ اچھا لگے گا؟ سیکنڈ ڈے, it's more like a second day color, but agar koi prefer karta hai humne barat pe pehenna, again I say it's a personal choice. ٹھیک ہے, پرسنل چوائس ہے, لیکن یہ آپ کے اکارڈنگلی سیکنڈ. اچھا, جب کسٹمر آتے ہیں سائرہ تو کیا وہ پوچھتے ہیں کہ ہم پہ کیا سوٹ کرے گا یا پھر یہ ہوتا ہے کہ نہیں ہمیں یہی چاہیے؟ اٹس اے کمپلیٹ کنسلٹیشن. آپ کا ہیئر ڈو کیسا ہوگا آپ کے پاس؟ اچھا, یہ ہمارا ہے جس میں گولڈ میں سارا کٹ ورک ہے اینڈ دا 3D ورک. ٹھیک ہے, یہ سارا مطلب ہاتھ کا بنا ہوا ہے, اس میں سارے جو فلاورز بنے ہوئے ہیں آرگینزا کے فلاورز ہیں. آئی ہیو یوز پرلز, فرینچ نوٹس اور سیروسکیز, اور اگر آپ اس کی ڈیٹیلز دیکھیں تو میرا سارا فوکس میرے کام میں ڈیٹیلز پہ ہوتا ہے. ٹھیک ہے, یعنی چھوٹا چھوٹا خوبصورت چھوٹا کام, اور اس میں میں ملٹی مٹیریل یوز کرتی ہوں, میں کبھی بھی ایک مٹیریل نہیں یوز کرتی. ٹھیک ہے, زیادہ سے زیادہ چیزیں اور خوبصورت. ہاں, بلو میں بھی کچھ ہے جو وائٹ کے ساتھ کمبینیشن. اوکے, اٹس سم تھنگ ویری کنٹمپرری. یہ ہم اس کو ایز اے ڈفرنٹ پینٹس کے ساتھ بھی ہم یوز کر سکتے ہیں, ایز اے فارمل آؤٹ فٹ, لائک اٹس کائنڈ آف اے پیپلم. ٹھیک ہے, اور ہم اس کو یوز کر سکتے ہیں ود دا لہنگا. لہنگا یہ ہمارا لائک بگ فلیئر لہنگا ہے جس کے نیچے آپ دیکھ رہی ہیں کہ اگین لپا ہے وتھ تھوڑا سا ٹریڈیشنل لک ہے, مکیش کا کام ہے بلو کے ساتھ, رائل بلو کے ساتھ, رائل بلو کے ساتھ ہے. اس میں پٹے کا کام ہے رائل بلو, اس لیے کہ ہمارے پاس کچھ کلائنٹس ایسے آتے ہیں. دوپٹا ہے اس کا بلو؟ جی, اس میں سارا یہ کرتانے کا یہ ڈیٹیلز ہیں. لائک ہمارے پاس کچھ کلائنٹس ایسے آتے ہیں جو کہتے ہیں کہ ہمیں لہنگا اور چولی چاہیے وائٹ کے ساتھ ماڈرن کٹ میں. رائل بلو کا کمبینیشن آپ دیکھ رہے ہیں, یا ڈیزائنرز کو بلانے کا یہی مطلب ہوتا ہے کہ اگر آپ گھر میں بھی کچھ کمبینیشن جو ہیں وہ استعمال کرنا چاہتے ہیں تو آپ کو بہت ساری ہیلپ ملتی ہے. کچھ لوگوں کو بولڈ کلرز پسند ہوتے ہیں, دے ڈونٹ گو انٹو ریڈز اینڈ گولڈز اینڈ سٹف, دے وانٹ سم تھنگ رائل بلو, فوشیا پنک مکسنگ ود وائٹ. اور پھر یہ ہمارا گاؤن, یہ ایک گاؤن ہے. ٹھیک ہے, If I show you, it's kind of a جیسے بال گاؤن ہے, خوبصورت. اس میں اوپر سارا گولڈ کی ڈیٹیلس ہے. میری یہ کلیکشن جو ہے اس میں میری بیسکلی میں نے زیادہ تر گولڈ استعمال کی ہیں. نیچے سارا اس کا پرنٹ کے ساتھ, یہ ہماری وزیر خان موسکی کی تھیم پر تھی, سو جو اس کے ڈورز بنے ہوئے تھے سو یہ سارے نیچے اس کے اوپر ہے. دی انسپریشن واز وزیر خان. بہت شکریہ سائرہ, آج آپ پروگرام میں آئیں اور یہاں پر آ کر جو ہے وہ بہت سارے کلر کمبینیشن کے حوالے سے بات کی ہم نے اس کے ساتھ ساتھ. اور مزید جو ہے وہ موسم بدلنے میں آپ نے مختلف پارٹیز میں جانا ہے یا پھر کسی برتھ ڈے پہ جانا ہے, شادی پہ جانا ہے, تو کون سے آپ نے رنگ استعمال کرنا ہے, کس طرح کے کپڑے پہنے, ہم نے آج کے پروگرام میں آپ کو کوشش کی ہے کہ بہت ساری انفارمیشن بھی دی جا سکے, معلومات بھی دی جا سکے, اور آپ کی آسانیوں کے لیے بہت سارے ڈیزائنر کے کپڑے بھی دکھائیں. آج کے پروگرام کا وقت اختتام کو پہنچتا ہے, کل صبح 9:05 تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے. اپنا خیال رکھیے گا, مجھے اپنی دعاؤں میں اپنے نیک حوالوں میں ضرور یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.